बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, कुरान मजीद ऐसी मोजज़ाती किताब है कि आज के जदीद दौर में साइंस बार बार कुरान करीम की सच्चाई के सबूत फराहम कर रही है। कुरान मजीद के मुताबिक हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को आसमान पर उठा लिया गया। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम 40 दिन तक मछली के पेट में जिंदा रहे। कुरान मजीद अल्लाह ताला के नाफरमान कौमों के किस्से तफसील से बयान करता है। फ़िरऔन और नमरूद जैसे हुक्मरान अपने घमंड और गलत फैसलों की वजह से पूरी कौम की तबाही का सबब बनते रहे। पूरी दुनिया पर हुक्मरानी करने वाले 4 बड़े बादशाह गुजरे हैं जिनकी हुकूमत बहुत वसी थी, जिनमें से 2 मोमिन और 2 काफिर थे। मोमिनों में हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम और हजरत जुल्करनैन हैं, जबकि काफिरों में नमरूद और बख्त नसीर हैं। आज हम नमरूद के बारे में बताएंगे कि वो कैसा था, कब और कहाँ पैदा हुआ, क्यों नमरूद की वालदा ने उसे अपना दूध ना पिलाया, कैसे एक भेड़िया उसे अपना दूध पिलाता रहा, क्या वजह थी कि मालिक अल मौत भी नमरूद की वालदा की रूह कब्ज़ करते वक्त रो पड़े थे। रवायात में आता है कि एक दफ़ा अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम से पूछा कि आज तक इतने इंसानों की रूह कब्ज़ कर चुके हो, कभी किसी पर रहम भी आया है? तो हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, ए अल्लाह पाक, एक मौका ऐसा आया था कि मुझे एक रूह को कब्ज़ करते वक्त बहुत दुख हुआ था और मेरा दिल खून के आंसू रोया, लेकिन हम फरिश्तों में ऐसी मजाल नहीं कि हम अल्लाह तबारक व तआला तेरी हुक्म अदूली कर सकें। इलाही, एक मौत भुलाई नहीं भूलती। मालिक अल मौत अर्ज़ करने लगे, एक कश्ती मर्दों और औरतों से भरी हुई थी जिसमें एक औरत ने एक खूबसूरत बच्चे को जन्म दिया। ए अल्लाह तबारक व तआला, तूने हुक्म दिया कि इस कश्ती को समंदर में गर्क कर दो। मुझे हुक्म हुआ, जिस औरत ने बच्चा जना है उसको उसके बच्चे के अलावा सबकी रूह कब्ज़ कर लो। इलाही, मैंने सबकी रूह कब्ज़ कर ली। सारी कश्ती डूब जाने के बाद वो औरत अपने नए पैदा होने वाले बच्चे के साथ एक तख्ते पर बैठ गई और समंदरी मौजों में झूलने लगी। उस औरत ने अपने बच्चे को दूध पिलाया और फिर तेरा हुक्म जारी हुआ कि उस औरत की रूह भी कब्ज़ कर लो। ए अल्लाह पाक, तुझसे कोई बात पोशीदा नहीं, तू खूब जानता है। यही वो वक्त था जब मेरा दिल हिल गया और गमगीन हो गया कि इस बच्चे को समंदर के अंदर अपनी माँ से जुदा कर दूं। मुझे इस शेरख्वार बच्चे को उसकी माँ से अलग करके जो तकलीफ पहुंची थी, अब उस वाक़े को एक मुद्दत बीत चुकी है, लेकिन वो बच्चा आज भी याद आता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, क्या तू जानता है कि वो बच्चा अब कहाँ है और किस हाल में है? ए इज़राइल, जब तूने माँ की रूह कब्ज़ की और बच्चे को तन्हा छोड़ दिया तो हमने एक समंदरी मौज को हुक्म दिया कि उस बच्चे को एहतियात से एक वीरान जजीरे में डाल दे और उस जजीरे में हर तरह के दरख्त उगा दिए, साफ पानी का चश्मा जारी कर दिया, बेशुमार फल उगा दिए। उस बच्चे को खुश करने के लिए इंतहाई खूबसूरत परिंदे वहाँ भेजे। परिंदे और जानवर उस बच्चे से खेलते रहे। रेत के अंदर उसके लिए एक खास बिस्तर था और एक भेड़िए की मादा को हुक्म दिया कि वो इसको दूध पिलाए। सूरज को हुक्म था कि उसके ऊपर धूप ना डाले और बारिश उसके ऊपर नहीं बरसती थी। इस तरह हमने तन्हा और बेयारो मददगार बच्चे की मदद की, जिससे वो खूब सेहतमंद और जवान हो गया। और ए मालिक अल मौत, क्या अब तू जानता है कि अब वो बच्चा कहाँ है? हजरत इज़राइल अलैहिस्सलाम फौरन सजदे में गिर गए और कहने लगे, ए परवरदिगार, तू ही हिकमत वाला है और जानने वाला है। अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, ए मालिक अल मौत, वही बच्चा आज नमरूद है जिसने मेरे खलील पर जुल्म सितम की एक हद कर रखी है। अल्लाहु अकबर। नमरूद ही वो बच्चा था जिसे परवरदिगार आलम ने अपनी कुदरत कामिला से किस शान और अजमत से पाला, मगर उस बच्चे ने बड़े होकर खूब कुव्वत हासिल की और शाही खानदान में जगह बनाकर बादशाह बन गया। ये बाबील का हुक्मरान बना और आहिस्ता आहिस्ता ऐसा मुतकब्बर और जालिम हो गया कि उसने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बराबरी शुरू कर दी। नाउज़ुबिल्लाह।
ایک دن ایسا بھی آیا کہ اس نے خدائی کا دعویٰ کر دیا اور لوگوں سے کہنے لگا کہ مجھے سجدہ کیا کرو۔ وہ ایسا ظالم بادشاہ تھا کہ اس نے پورے ملک کے غلہ کو اپنے قبضے میں لے رکھا تھا۔ خوراک صرف اسی کو ملتی تھی جو اس کو خدا مانتا تھا۔ ایک دن حضرت ابراہیم علیہ السلام بھی غلہ لینے کے لیے نمرود کے دربار میں پہنچ گئے تو اس نے کہا کہ پہلے مجھے سجدہ کرو اور اپنا خدا تسلیم کرو، جب ہی میں تم کو غلہ دوں گا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بھرے دربار میں اعلان فرما دیا کہ تو جھوٹا ہے اور میں صرف ایک خدا کا ماننے والا ہوں جو وحدہ لا شریک ہے۔ یہ سن کر نمرود آپے سے باہر ہو گیا تو آپ کو دربار سے نکال دیا۔ نمرود حضرت ابراہیم علیہ السلام کی تبلیغ سے تنگ آ چکا تھا۔ ایک دن اس نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اپنے دربار میں بلوایا اور پوچھنے لگا، بتاؤ تمہارا رب کون ہے؟ اس کی عبادت کی تم لوگوں کو دعوت دے رہے ہو؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، میرا رب وہ ہے جو کہ زندہ کرتا ہے اور مارتا ہے۔ یہ سن کر نمرود نے کہا کہ میں بھی زندہ کرتا اور مارتا ہوں۔ پھر ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، میرا رب مشرق سے سورج نکالتا ہے، اگر تو اس بات پر قدرت رکھتا ہے تو مغرب سے سورج نکال کر دکھا۔ اس مناظر کو اللہ تبارک و تعالی نے اس طرح بیان فرمایا۔ ترجمہ: اے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا تم نے نہ دیکھا تھا اسے جو حضرت ابراہیم علیہ السلام سے جھگڑا اس کے رب کے بارے میں، اس پر کہ اللہ تبارک و تعالی نے اسے بادشاہی دی، جبکہ ابراہیم نے کہا، میرا رب وہ ہے جو جلاتا اور مارتا ہے۔ بولا، میں بھی جلاتا اور مارتا ہوں۔ ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، اللہ تبارک و تعالی سورج کو مشرق سے نکالتا ہے تو اس کو مغرب سے نکال کر دکھا۔ تو اس وقت ہوش اڑ گئے قافلے کے اور اللہ تبارک و تعالی راہ نہیں دکھاتا ظالموں کو۔ نمرود پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کی تبلیغ کا کوئی اثر نہ ہوا۔ اس نے اپنی فوج تیار کی اور کہا کہ تم اور تمہارا رب میرے مقابلے میں آؤ۔ نمرود نے بڑا لشکر تیار کیا اور زبردست فوج کو اپنے ساتھ لے کر سورج نکلنے کے میدان میں آ پہنچا۔ ادھر اللہ تبارک و تعالی نے مچھروں کا ایک دروازہ کھول دیا۔ بڑے بڑے مچھر اس کثرت سے آئے کہ لوگوں کو سورج بھی نظر نہ آتا تھا۔ اللہ تبارک و تعالی کی یہ فوج نمرودیوں پر گری اور تھوڑی دیر میں ان کا خون تو کیا، ان کا گوشت کھا گئے اور سارے کے سارے ادھر ہی ہلاک ہو گئے۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی کا کرنا یہ ہوا کہ ایک مچھر نمرود کے ناک کے راستے دماغ میں گھس گیا اور مغز کھانا شروع کر دیا۔ درد کی شدت سے نمرود پاگل ہونے لگا۔ دنیا بھر کے طبیب محل میں بلائے گئے پر اس کا کوئی بھی علاج نہیں کر پایا۔ نمرود نے اعلان کروایا کہ جو بھی میری اس بیماری کا علاج کرے گا میں اس کو اپنی آدھی سلطنت دے دوں گا۔ بہت سے طبیب علاج کے لیے آئے لیکن سب بے بس رہے۔ نمرود نے اپنی تکلیف ختم کرنے کے لیے سر پر ڈنڈے لگوانا شروع کر دیے۔ خدا کی قدرت کہ جب سر پر ڈنڈا پڑتا تو مچھر کاٹنا چھوڑ دیتا اور جب ڈنڈا نہ پڑتا تو مچھر کاٹنا شروع کر دیتا۔ کیفیت یہ ہو چکی تھی کہ جو نمرود کے سر پر زوردار تھپڑ لگاتا وہ اس کا ہمدرد کہلاتا۔ نمرود بالآخر ذلیل و رسوا ہو کر مر گیا اور جہنم واصل ہو گیا۔ امید کرتی ہوں آپ کو یہ واقعہ اچھا لگا ہوگا۔ اگر اچھا لگا ہے تو اس ویڈیو کو لائک کر دیں اور شیئر کر دیں۔ جزاک اللہ۔